मोहतरम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सरपरस्त इस्लाम महबूब रज़ा सिद्दीक़ी आस्थान ख्वाजा गरीब नवाज़ अहाता नूर में सैयद फरीद महाराज साहब के गद्दी पर मैं हूँ। चलिए, आज छठी शरीफ का कुल शरीफ कंप्लीट हो चुका है। हम डायरेक्ट बात करते हैं। आज मुबारक मौका है, 812वां उर्स मुबारक चल रहा है। इस मुबारक मौके पर क्या कहना चाहते हैं सैयद फरीद महाराज साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये मेरी गद्दी नहीं है, ये गरीब नवाज की गद्दी है। यहाँ पर बेशक हम इसके यहाँ पर गुलाम हैं, यहाँ बैठते हैं, इससे हम फैज़ पाते हैं। और हमारे जितने भी यहाँ पर अक़ीदतमंद हैं गरीब नवाज के, वो जो आते हैं यहाँ पर, वो भी यहाँ फैज़ पाते हैं। बहरहाल ये गरीब नवाज का 812वां उर्स है। आप सबको, नाज़रीन को, जितने भी लोग इस वक्त जो वीडियो देख रहे हैं, जो रज़ा भाई की चैनल को देख रहे हैं, उनको मुबारकबाद, दिली मुबारकबाद देते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि गरीब नवाज की तफ़ैल और वसीले से आप सबकी हाज़रियाँ कबूल हो, जो यहाँ मौजूद है और जो ये देख रहे हैं। जो भी इनकी दुआएं अल्लाह ताला उनको कबूल करे गरीब नवाज के वसीले से। और सब आशिक़ान गरीब नवाज बहुत बहुत मुबारक। दूसरी बात यह है कि ये ज़माना बड़ा सख्त है, कठिन है। जैसे अभी यहाँ पर दुआ में कहा गया है, तो हमें सबको मिलकर अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी चाहिए अपने महबूब रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से। और यहाँ उनकी जो नायब है ख्वाजा खातून सुल्तान हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, उनके वसीले से कि हमारी सारी परेशानियाँ दूर हो, ये जुल्म, ये सितम, ये नफरत, ये ख़त्म हो इस वतन से, इस दुनिया से। और सब लोग जो गरीब नवाज का असल पैगाम है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है, जो अल्लाह ने उन्हें रहमतुल आलमीन बना के भेजा है, वो रहमतें जो गरीब नवाज जब बांटते हैं, वो रहमतें पूरी दुनिया में और बिलखुसूस हमारे खित्ते में, साउथ एशिया में, इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये जितने भी इलाके हैं जो ग्रेटर इंडिया कहलाते थे अंग्रेज़ों के आने से पहले, वहाँ पर प्यार, मोहब्बत और नफ़रत ख़त्म हो। और दूसरी ये दुआ करते हैं कि जो यहाँ पर जायज़ दुआएं लेके आया है, अल्लाह ताला कबूल करे। उनके घर में खुशियाँ हो, उनकी रोज़गारी में बरकत हो, उनके बच्चों का मुस्तक़बिल हो और हमारे बच्चों की तालीम आला से आला हो, ताकि वो अपने पाँवों में खड़े हो सकें और शोना बशाना लोगों के साथ मुकाबला कर सकें कि हर चीज़ में हम तुम्हारे बराबर हैं। सैयद फरीद महाराज साहब एक चीज़ जानना चाहते हैं। 811 साल कबल जो ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने जो तालीमात, जो पैगामात दिए थे, जैसे कि इत्तफ़ाक़ व इत्तेहाद का, मोहब्बत का, भूखों को खाना खिलाना और साथ में लेके बैठना। जब ख्वाजा गरीब नवाज़ हिंदुस्तान में तशरीफ़ लेके आए थे तो उस वक्त छुआछूत की समझिए कि बहुत बड़ा मामला था, नस्ल परस्ती बहुत बड़ी चीज़ थी। कोई दलित वगैरह समाज के लोगों को या छोटी जातों को अपने बगल में नहीं बैठाते। तो ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने जो सबसे बड़ा कारनामा है कि हिंदुस्तान से नहीं, बर्र सगीर से छुआछूत को ख़त्म किया। इसके बारे में क्या कहते हैं, क्या रोशनी डालना चाहते हैं? देखिए, इस्लाम की जो बुनियाद है, तौहीद और रिसालत और ख़त्म नबूवत के अलावा, आखिरत के अलावा, हिसाब के अलावा एक वो है अदल, जस्टिस, न्याय। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब गरीब नवाज को यहाँ भेजा तो उनको ये सबसे बड़ा जो उनका मिशन था, जो सबसे बड़ी प्रायोरिटी थी, वो थी सामाजिक न्याय, सोशल जस्टिस। और वही पैगाम लेके आप यहाँ आए। और यहाँ के जो मूल निवासी लोग थे, जो यहाँ पर आदिवासी लोग थे, जो अजमेर की चारों तरफ रहते थे, और पूरे बर्रे सगीर के अंदर जो पिछड़ी जातियाँ थी, उनको आपने ये पैगाम हक़ सुनाया, न्याय का पैगाम दिया, सोशल जस्टिस का, बराबरी का। और ये जितने भी चिश्तिया तरीक़े हैं, वो इसी की तरफ आपको ले जाते हैं। और फिर आपने जो सिलसिला चिश्तिया कायम किया, वो पूरे बर्रे सगीर में फैलाया, चाहे आसाम हो, बंगाल हो, बिहार हो, यूपी हो, पंजाब, सिंध, पेशावर, अफगानिस्तान, इधर कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, और इधर गुजरात, महाराष्ट्र, सब जगह गरीब नवाज के मिशन को लेकर चिश्तिया सिलसिले के बुजुर्ग जाते गए और अपना काम करते रहे। और उर्स में वो सब यहाँ आते थे और मिलते थे। ये एक नेटवर्किंग भी था कि आप एक दूसरे से अपना ख्याल कि भाई मेरा ये एक्सपीरियंस है, मेरी ये परेशानी है, मैं यूँ कामयाब हुआ। तो ये यहाँ बैठ के उर्स के अंदर एक जो बहुत बड़ा एक
وجہ تھی عرس کی وہ تھی نیٹورکنگ کی. آج کی دنیا میں ہمیں سمجھ آتا ہے نیٹورکنگ کیا ہے. غریب نواز نے اور چشتیہ بزرگوں نے آج سے 800 سال پہلے نیٹورکنگ کر کے دکھایا. ایک اہم سوال لے لیتے ہیں جو خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا وتیرہ رہا کہ جیسے کہ مذہب انسانیت سب کو ساتھ لے کر کے چلنا، جو آج تک 811 سالوں سے کنٹینیو جو ذاتی زندگی میں کیے اس کے بعد 811 سالوں سے کنٹینیو چل رہا بلا تفریق مذہب ملت. زائرین خواجہ غریب نواز ہے، عقیدت مندان خواجہ غریب نواز ہے، عاشقان غریب نواز ہے. یہاں پر آنے والے کسی بھی زائرین خواجہ کے شیدائی سے نہ اس کا نام پوچھا جاتا ہے نہ اس کا مذہب پوچھا جاتا ہے. ہم جاننا چاہتے ہیں کہ آج بھی وہ روایت آستان مبارک سے قائم ہے، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے یہ تعلیمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اسلام میں کبھی بھی انسانیت میں تفریق نہیں کری ہے. وہی پیغام جب غریب نواز یہاں لے کے آئے تو انہوں نے وہی پیغام دیا. اور آپ دیکھ لیں کہ لوگ ہر ذات کے، ہر دین کے، ہر عقیدے کے، ہر جنس کے سب لوگ. آج یہ لوگ کہتے ہیں نا LGBT جو نیوٹرل جینڈر ہے اس کے لیے یہ لوگ بات کرتے ہیں. غریب نواز نے اس سے پہلے کہہ دیا. اور یہی چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر بھی جو خواجہ سرا ہوا کرتے تھے مسجد نبوی میں ہوا کرتے تھے مکے، یہاں پر بھی. تو یہ آج جو ماڈرن لوگ اس کو اہمیت دیتے ہیں یہ ہمارے یہاں پہلے سے ہے. وہ غریب نواز کیا ہے، کوئی جینڈر کی وہ نہیں ہے تفریق. کوئی بھی آ سکتا ہے، آدمی ہو، عورت ہو یا بیچ کا ہو. یہاں پر ایوری بڈی از ویلکم. تو یہ سب سے بڑی پیغام ہے ایکویلٹی آف ہیومن بینگس. دیش ملک میں اتفاق و اتحاد کے لیے میسج آف خواجہ غریب نواز 812ویں عرس کے موقع پہ کیا دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیے جو غریب نواز کا جو ایک موٹو ہے لو ٹوورڈز آل میلس ٹوورڈز نن. ہر ایک سے محبت کرو، کسی سے تعصب مت رکھو، کسی کو نیچے مت دکھاؤ. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہندوستان بلکہ پورے بر صغیر کے اندر ایک تو نفرت کی جو سیاست ہے وہ ختم ہو. ایک دوسرے کو ساتھ لے کے چلو. جو ہمارے پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں لیول پلینگ فیلڈ، وہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں. لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے اور یہ بہت اچھی بات ہے. اگر لیول پلینگ فیلڈ ہو گئی تو غریب نواز کا وہ پیغام صادر ہوگا اور بر صغیر میں بالخصوص ہندوستان میں ترقی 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 ہوگی. کوئی جھگڑا نہیں ہوگا، کوئی فساد نہیں ہوگا. پیار محبت کی زندگی سب لوگ گزاریں گے، سب لوگ ترقی کریں گے. ڈیولپمنٹ فار آل ہوگا. اپنا نام اور حضور اپنے بارے میں بتائیں. میرا نام فرید ہے. میں غریب نواز کا غلام ہوں. 800 سال سے میرے بزرگ یہاں پر غلامی کرتے آئے. جو لوگ آپ سے ملنا چاہیں گے روبرو ہونا چاہیں گے کیسے ملیں گے، کیسے روبرو ہوں گے؟ میں فیس بک پہ بھی ہوں، واٹس ایپ پہ بھی ہوں، انسٹاگرام پہ بھی ہوں اور ٹویٹر پہ بھی ہوں جو آج کل ایکس کہتے ہیں. اور غریب نواز کے دربار میں تو ہوتا ہی ہوں میں صبح شام. کبھی بھی میرے سے آپ مل سکتے ہیں. میرے سے ملنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. غریب نواز سے ملو نا. بے شک چیز یہ ہے غریب نواز کا دربار. آپ کو سب کو سلامت رکھے، دعا کرتے ہیں بس. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت بہت شکریہ جناب فرید مہراز صاحب ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. شکریہ. Welcome to K-Mall, a premium project by Kaleen Group. K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new age design. Book now